अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अंधेरी रात का सन्नाटा था। बाजार में एक पागल सा शख्स मिशाल हाथ में लिए दौड़ रहा था। उसकी आंखों में जुनून, चेहरे पर सवाल और लबों पर एक चीख थी, कहाँ है खुदा? मैं खुदा को तलाश कर रहा हूँ। लोगों ने कह कहे लगाए उसे पागल कहा, मगर वो रुका और उनकी तरफ पलटा और गरजदार आवाज में कहा, तुमने उसे मार दिया, मार दिया, हाँ, हम सब ने उसे मार दिया। ये पागल कोई दीवाना न था, बल्कि एक ऐसा किरदार जो उस फलसफे की सदा बनकर निकला जो दुनिया को बताना चाहता था कि अब वो वक्त आ गया है जब इंसान को अपने वजूद का बोझ खुद उठाना होगा। वो फलसफी जिसने सोच के दरवाजे जला दिए। तसव्वुर करें, एक नौजवान खामोश मगर अंदर से तलातम खेज, अपनी आंखों में हजारों सवाल लिए एक पहाड़ी शहर में चल रहा है। चारों तरफ मजहबी अकायद, समाजी अकदार, रवायती अखलाकियात का शोर है, मगर वो खामोशी से सब कुछ देख रहा है। उसे सुकून नहीं, उसे शक है। और ये शक सिर्फ किसी मजहब या इंसान पर नहीं, बल्कि पूरे इंसानी वजूद पर है। ये था फ्रेडरिक नीशे, एक ऐसा फलसफी जिसने कभी निजाम को गालियां नहीं दी, बल्कि खामोशी से उसे अंदर से जला कर रख दिया। फ्रेडरिक नीशे 1844 में जर्मनी के एक पादरी खानदान में पैदा हुआ। उसके वालिद चर्च में इबादत करवाते थे और उसकी परवरिश भी उसी मजहबी माहौल में हुई। लेकिन किस्मत अजीब होती है। नीशे के वालिद का इंतकाल उस वक्त हुआ जब वो सिर्फ 5 साल का था। उस गम, उस सवाल और उस खामोश तन्हाई ने एक ऐसी शख्सियत को जन्म दिया जो आगे जाकर पूरी दुनिया की रूहानी बुनियादों को हिला कर रख देगी। नीशे बचपन से ही आम बच्चों जैसा नहीं था। 18 साल की उम्र में वो लातीनी, यूनानी, अबरानी, फ्रांसीसी और जर्मन जबानों में अबूर रखता था। उसने मौसीकी, शायरी, अदब और फलसफा में हैरान कुन दिलचस्पी दिखाई। इतनी कम उम्र में 20वीं सदी के बड़े दिमागों को मुतासर करना कोई आसान काम न था। 24 साल की उम्र में वो बाज़ल यूनिवर्सिटी में क्लासिकल फिलॉलॉजी यानी लिंग्विस्टिक का प्रोफेसर बन गया, और ये शायद उस वक्त का सबसे कम उम्र प्रोफेसर था। मगर ये एक मामूली तालीमी सफर नहीं था, बल्कि वो एक अंदरूनी बगावत का आगाज था। एक ऐसा जहन जो हर चीज को नए जाविये से देखने पर मजबूर था। नीशे ने जल्द ही महसूस किया कि दुनिया नकल और खौफ से भरी हुई है। लोग जीते हैं दूसरों की मर्जी से, सोचते हैं रवायात के सहारे, और मर जाते हैं बगैर ये जाने के कौन। इसीलिए उसने वो सब कुछ तोड़ने का फैसला किया जो सदियों से मुकद्दस समझा जाता रहा था। मजहब, अखलाक, तहजीब, अकदार और हत्ता के सच भी। उसने अपनी जिंदगी में तकरीबन 13 किताबें लिखी। नीशे की किताबें जैसे द स्पोक ज़ारथुस्त्रा, द बर्थ ऑफ ट्रेजिडी और बियॉन्ड गुड एंड इवल, ये कोई सादा फलसफियाना तहरीरें नहीं थी, बल्कि अंदरूनी आग में जलती हुई चीखें थी जो इंसान को जगाने आई थी। उसकी जिंदगी का आखिरी हिस्सा शायद सबसे ज्यादा दर्दनाक था। मुसलसल जहनी दबाव, जिस्मानी बीमारियां, दोस्तों से दूरी, मुआशरे की तरफ से रिएक्शन, और आखिरकार 44 साल की उम्र में मुकम्मल जहनी बीमारी। नीशे ने अपनी आखिरी दहाई पागल खाने में गुजारी, लेकिन ये वो पागलपन था जिसने सदियों की नींद में डूबे हुए इंसान को जगा दिया। नीशे मर गया, लेकिन उसकी तहरीरें, उसकी सोच, उसके सवाल आज भी जिंदा हैं। उसने जो चिंगारी जलाई थी वो आज भी हर इंसान को झंझोड़ देती है, जो सवाल उठाता है, जो सोचता है और खुद को तलाश करता है। नीशे सिर्फ एक फलसफी नहीं था, वो एक इनकलाब था। और आप अगर वाकई सोचने की हिम्मत रखते हैं तो वो आज भी आपके अंदर बोल रहा है। दोस्तों, अब बात करते हैं नीशे के नजरियात पर। पहला नजरिया, गॉड इज डेड, खुदा मर गया है। जदीद इंसान और रूहानी खला का ऐलान। नीशे का मशहूर कॉल गॉड इज डेड एक इनकलाबी तस्वर था जो मजहब के खिलाफ जंग नहीं बल्कि रूहानी बहरान की निशानदही था। वो सच में खुदा को कत्ल नहीं करना चाहता था, बल्कि उसके नजदीक सनती इनकलाब, साइंसी तरक्की और अकलियत परस्ती ने सदियों पुराने मजहबी इकदार को कमजोर कर दिया था। लोग अब पुराने सवालात के नए जवाबात मांग रहे थे, लेकिन उनके पास नया निज़ाम फिक्र मौजूद ही न था। नीशे ने खबरदार किया, हमने वो मरकज खो दिया है जो हमें अखलाक, मानी और मकसद देता है। अब या तो हम खुद खालक बनेंगे या मुकम्मल अंधेरे में डूब जाएंगे। ये कौल एक पेशगोई भी थी कि मगरबी दुनिया एक वजूदी बहरान की तरफ बढ़ रही है, जहां सब कुछ निस्बती हो जाएगा और सच्चाई सिर्फ एक जाती तजर्बा बनकर रह जाएगी। दूसरा नजरिया है उबरमेंश, फोकुल बशर, वो इंसान जो खुद को नई रूहानी बुलंदी पर ले जाए। नीशे का फोकुल बशर सिर्फ एक सुपर हीरो या ताकतवर शख्स नहीं, बल्कि एक रूहानी, अखलाकी और फिक्री इर्तका का इस्तारा है। ये वो इंसान है जो रवायती मजहब की जंजीरों को तोड़ता है,
بھیڑ کی سوچ سے نکلتا ہے، اپنی اقدار، اپنی معنویت خود تخلیق کرتا ہے۔ فوق البشر کا راستہ آسان نہیں، یہ درد، تضاد، تنہائی اور اندرونی جنگوں سے گزرتا ہے، لیکن یہی جدوجہد اسے اس قابل بناتی ہے کہ وہ اپنے وجود کی گہرائیوں سے ایک نیا انسان پیدا کرے۔ نیشے کہتا ہے تمہیں اپنے آپ میں افراتفری رکھنی ہوگی تاکہ تم ایک ناچتا ہوا ستارہ پیدا کر سکو۔ یہی وہ راستہ ہے جس پر نیشے نے انسان کو چلنے کی دعوت دی۔ ایک خالق بنو، مقلد نہیں۔ تیسرا نظریہ ہے قوت ارادہ، ول ٹو پاور۔ زندگی کا اصل محرک بقا نہیں، برتری ہے۔ نیشے نے ڈارون کے نظریہ ارتقاء سے اختلاف کیا۔ اس نے کہا زندگی صرف زندہ رہنے کا نام نہیں، بلکہ خود کو ثابت کرنے، طاقت حاصل کرنے اور اپنے وجود سے اختیار حاصل کرنے کا نام ہے۔ ول ٹو پاور نیشے کے نزدیک وہ بنیادی قوت ہے جو ہر ذی شعور میں موجود ہے۔ یہ صرف جسمانی یا سیاسی طاقت نہیں، بلکہ اپنے آپ پر قابو پانے، خوف کو شکست دینے اور اپنی شناخت کو تشکیل دینے کی اندرونی قوت ہے۔ جب انسان خود اپنے اندر موجود کمزوریوں سے لڑتا ہے تبھی وہ حقیقی طور پر طاقتور بنتا ہے، اور یہی طاقت اسے دوسروں کو نہیں بلکہ اپنے مقدر کو قابو میں لینے کی ہمت دیتی ہے۔ اگلا نظریہ ہے ایٹرنل ریکرنس، ابدی واپسی۔ کیا تم اپنی زندگی بار بار جینے کو تیار ہو؟ نیشے ایک ایسا سوال اٹھاتا ہے جو انسان کی روح میں آگ لگا دیتا ہے۔ اگر تمہیں کہا جائے کہ تمہاری یہی زندگی جو تم ابھی جی رہے ہو تمہیں ایک بار نہیں بلکہ لاتعداد بار ویسے ہی جینی ہوگی، کیا تم اسے خوشی سے قبول کرو گے؟ یہ سوال محض فلسفیانہ نہیں بلکہ عملی، جذباتی اور انتہائی ذاتی ہے۔ اگر تم اپنی زندگی اس طرح نہیں گزار رہے کہ اسے بار بار جینا چاہو تو شاید تم صحیح زندگی نہیں گزار رہے۔ نیشے ہمیں مجبور کرتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے ہر لمحے کو اتنا بامانی بنائیں کہ اگر وہ بار بار دہرایا جائے تب بھی ہم پچھتائیں نہیں بلکہ فخر محسوس کریں۔ اگلا نظریہ ہے اخلاق کی نئی تعمیر، ریویلویشن آف موریلٹی۔ پرانی اقدار کا زوال، نئی اقدار کی تشکیل۔ نیشے کا ماننا تھا کہ مذہب اور سماج نے ہمیں ایسی اخلاقیات دی ہیں جو زندگی کو کمزور بناتی ہیں۔ عاجزی، قربانی، صبر، اطاعت، یہ سب غلامانہ اقدار ہیں جو طاقتور انسان کو دبا دیتی ہیں۔ اس کے برعکس نیشے نے آقا کی اخلاقیات کی وکالت کی ہے جس میں طاقت، فخر، خود اعتمادی، تخلیق اور خود ارادیت کو اہمیت حاصل ہو۔ وہ اخلاقیات جو زندگی کو ہاں کہتی ہیں، نہ کہ اسے دبانے کی کوشش کرتی ہیں۔ اس کے نزدیک ہمیں اپنے اخلاقی نظام کو از سر نو پرکھنا ہوگا، کیونکہ جو اخلاق انسان کو کمزور بنائے وہ اخلاق نہیں، زنجیر ہے۔ دوستو، آخر میں ایک سوال ہے، the final question, who are you؟ نیشے کوئی نرمگو فلسفی نہیں تھا، وہ آپ کو جھنجھوڑتا ہے، آپ کے اندر سوالات جگاتا ہے اور آپ کو آئینہ دکھاتا ہے، پھر آپ کو تنہا چھوڑ دیتا ہے تاکہ آپ اپنا راستہ خود تلاش کرو۔ جو تمہیں مار نہیں ڈالتا وہ تمہیں مضبوط بناتا ہے، یہی نیشے کا پیغام ہے۔ خود ہی کو پہچانو، خود کو بناؤ، پھر خود ہی سے محبت کرو، یہی اس دنیا کی سب سے بڑی عبادت ہے۔ دوستوں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ نیشے کے کون کون سے نظریے سے متفق یا غیر متفق ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی کتابی بات کے ساتھ، تب تک سیکھیں، پڑھیں اور آگے بڑھیں۔ شکریہ۔